अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हॉरर स्टोरी विद अजमानूर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ होंगे खुश होंगे। चलते हैं एक और स्टोरी की तरफ। ये स्टोरी मुझे इब्राहिम ने सेंड किया फ्रॉम फैसलाबाद कुकियों वाला। चलते हैं इनकी कहानी इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम अजबा। कुकियों वाला एक छोटा सा गांव है। आज मैं आपको वहाँ का सच्चा वाक़या सुनाता हूँ और ये वाक़या मेरे ख़ुद के साथ पेश आया। फैसलाबाद शहर से कुकियों वाले जाने के लिए बस पकड़नी पड़ती है। उस बस में बैठने वाले अक्सर लोगों को एक औरत उसमें सवार होती हुई नज़र आती है और वो रास्ते में कुकियों वाली, सन्नाटे वाली और वीरान सड़क पर बीच रास्ते में उतर जाती है। ये मंज़र अक्सर लोग दिखते हैं। उसका एक ही टाइम है। वो मंगल वाले दिन शाम 6 बजे अकेली बैठती है। उसके साथ और कोई नहीं होता। देखने में वो औरत खुश शक्ल और साफ सुथरे लिबास में होती है। उस शाम मैंने भी कुकियों वाले जाना था और दिन भी मंगल का था। मैं उस बस में सवार हो गया। थोड़ी देर इंतज़ार के बाद वो बस चलने के लिए तैयार हो गई और सवारियां मुकम्मल हो गईं। ड्राइवर ने अभी बस स्टार्ट की ही थी कि वही औरत अंदर आने के लिए दरवाजे में खड़ी हुई थी। कंडक्टर ने कहा, बाजी अंदर सीट नहीं है, बस फुल है। तो आगे से कहने लगी, मैं खड़ी होकर चली जाऊंगी। ड्राइवर ने कहा, कोई बात नहीं, लेडीज़ हैं, आने दो अंदर। वो अंदर आ गई और बस में खड़ी हो गई। मेरा ध्यान उसके ऊपर पड़ा तो मैंने कहा, आप मेरी सीट पर आ जाएं, मैं खड़े होकर सफ़र कर लूँगा, आधे घंटे का तो सफ़र है। मैंने अपनी सीट उसको दे दी और वो बड़े इत्मीनान के साथ बैठ गई। उसकी आंखें मुझे बार बार देख रही थीं। उसमें कोई ऐसी कशिश थी कि मैं भी उसको देख रहा था और उसकी तरफ मतवज्जो हो गया। लेकिन मैं उसकी तरफ देखना नहीं चाह रहा था। लेकिन ना जाने क्यों बार बार मेरा दिल उसको देखने को कर रहा था। उसने जिस जगह उतरना था वो जगह आ गई। उसने फ़ौरन कंडक्टर से कहा कि भाई यहीं रोक दो। वो उतर गई। वो जैसे ही उतरी मेरा दिल कहने लगा मैं भी यहीं उतर जाऊं। पता नहीं मुझे क्या हो गया था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। मैं भी उसके साथ उतर गया। कंडक्टर ने कहा, भाई आपका स्टॉप थोड़ा आगे है, आपने तो कुकियां वाले उतरना है। तो मैंने फ़ौरन से कहा, नहीं, मैंने यहीं उतरना है। वहाँ बहुत अंधेरा और सन्नाटा था और टाइम 6:30 बजे का था और थी भी सर्दियाँ, और सर्दियों की शामें खौफनाक और सन्नाटे वाली होती हैं। हम दोनों उतर गए और बस आगे चली गई। जैसे ही बस आगे गई सड़क पर और सन्नाटा हो गया। मैं इधर उधर देखने लग गया कि वो कहाँ गई। जैसे मैंने देखा वो सामने कच्ची सी सड़क पर चलती जा रही थी। मैं भी उसके पीछे चल पड़ा। मैंने कहा, आप बात सुने, आप कहाँ जा रही हैं? तो उसने पीछे मुड़कर देखा और कहने लगी, आप मेरे पीछे क्यों आए हो? तो मैंने कहा, मुझे खुद भी नहीं पता कि मैं तुम्हारे पीछे क्यों आया हूँ। तो वो हल्की सी मुस्कुराई और चल पड़ी। मैंने उसे फिर रोका और कहा, मेरी बात तो सुने,
آپ کو ڈر نہیں لگ رہا؟ آپ اتنی سنسان جگہ پر اکیلی جا رہی ہو۔ تو آگے سے کہنے لگی، ڈر کس چیز کا؟ میں بہت بہادر ہوں، مجھے ڈر نہیں لگتا۔ میں نے سوچے سمجھے بغیر اس سے فوراً سے کہا، آپ مجھے بہت اچھی لگی ہو۔ اور آپ کہاں رہتی ہو؟ اور آپ کے گھر میں کون کون ہے؟ میں نے ایک ہی سانس میں یہ سب کچھ کہہ دیا۔ تو وہ آگے سے بولی، کچھ ہی دور میرا گھر ہے اور میں اپنے ابو کے ساتھ رہتی ہوں۔ چلیں آپ میرے ساتھ، میں آپ کو چائے پلاؤں۔ میں بھی کچھ سوچے سمجھے بغیر اس کے پیچھے چل پڑا۔ تھوڑی ہی آگے اس کا گھر آ گیا۔ گھر کچا سا تھا، جیسے گاؤں کے گھر ہوتے ہیں۔ اس نے لکڑی کا دروازہ کھولا اور اندر چلی گئی۔ میں باہر ہی کھڑا تھا۔ تو وہ کہنے لگی، آپ باہر کیوں کھڑے ہو؟ اندر آ جاؤ۔ میں نے جیسے ہی اندر قدم رکھا، ایک عجیب سا خوف تھا۔ مجھے کہنے لگی، کیا سوچ رہے ہو؟ آپ اندر آ جاؤ، باہر بہت سردی ہے۔ اندھیرے میں مجھے اس سے بہت خوف آ رہا تھا۔ میری نظر اس کے پیروں کی طرف گئی تو اس کے پیر الٹے تھے۔ میں نے اس کے پاؤں جیسے دیکھے، میری خوف سے چیخیں تو نہیں نکلی، لیکن مجھے ایسے لگ رہا تھا ابھی میں یہیں گر جاؤں گا اور ختم ہو جاؤں گا۔ میں نے ہمت کی اور کہا، آپ اندر چلے جاؤ، میں گھر کال کر لوں۔ وہ جیسے ہی کمرے میں گئی، میں فوراً وہاں سے بھاگا، اور بھاگتے بھاگتے میں کب روڈ پر آیا مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ سناٹا اتنا تھا میں بتا نہیں سکتا، اور مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ میرے پیچھے آ رہی ہے۔ خوف سے مجھے اتنا پسینہ آ رہا تھا جیسے میں نہایا ہوا ہوں۔ وہاں سے کوکیوں والا 20 منٹ کے فاصلے پر تھا اور سواری بھی کوئی نہیں تھی۔ میں اللہ کو یاد کرتے کرتے کوکیوں والا پہنچ گیا۔ میں نے اپنی خالہ کا دروازہ بجایا تو میرے کزن نے دروازہ کھولا۔ میری حالت دیکھ کر وہ پریشان ہو گیا اور کہنے لگا، ابراہیم، تم گھبرائے ہوئے کیوں ہو اور تمہاری حالت کو کیا ہوا؟ میری حالت دیکھ کر سب گھر والے اٹھ گئے اور پوچھنے لگ گئے کہ کیا ہوا ابراہیم؟ تو میں نے سب کچھ بتایا۔ تبھی میرے کزن اور میری خالہ والوں نے کہا، آج کیا دن ہے؟ تو میں نے کہا، منگل ہے۔ تو میری کزن نے فوراً کہا، یہ تو وہی عورت ہے جو منگل والے دن سب کو نظر آتی ہے، اور وہ کوئی عورت نہیں ہے، وہ چڑیل ہے۔ کئی لوگوں نے اسے اترتے ہوئے دیکھا ہے، لیکن کسی کی ہمت نہیں پڑتی اس کے پیچھے جانے کی۔ تم کیسے چلے گئے؟ تو میں کہنے لگا، مجھے خود نہیں پتا کہ میں کیسے چلا گیا اس کے پیچھے۔ تبھی خالہ کہنے لگی کہ اللہ کا شکر ادا کرو، تم بچ گئے ہو اور صحیح سلامت گھر آ گئے ہو، نہیں تو وہ تمہیں مار دیتی۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے میں بچ گیا۔ جی یہ تھی ہماری آج کی سٹوری۔ نیو ویڈیو اپڈیٹس کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن آن کریں۔